आज से रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे का आगाज़ हो चुका है। हज़ारों फर्जंदान इस्लाम एतिकाफ़ बैठे, मुतक़िफ़ीन नमाज असर के बाद मसाजिद पहुँचे। इस हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं तलहा अशरफ से। जी तलहा, बताइए क्या इंतज़ाम किए गए हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, शहर लाहौर में मुख्तलिफ मसाजिद में जो कि शहरी जो कि मुसलमान हैं वो एतकाफ़ पर बैठना शुरू हो गए हैं। असर के बाद ये सिलसिला शुरू हुआ, जबकि अगर बादशाही मस्जिद में बात की जाए तो बादशाही मस्जिद में 500 से ज़ायद अफराद की जो एतकाफ़ के लिए इंतज़ाम किए गए हैं, जबकि 300 से ज़ायद जो कि मुतकफ़ीन है वो बैठ चुके हैं एतकाफ़ पे। और कुछ देर पहले जो कि चेयरमैन मरकज़ी रवैत हलाल कमेटी जो कि अब्दुल खबीर आज़ाद की जानिब से मुतकफ़ीन के साथ खिताब किया गया और मुकम्मल तौर पर एतकाफ़ के फ़ज़ाइल और उनके जो कि मसाइल हैं उसी के साथ साथ जो उनके फ़राइज़ हैं उनको भी बयान किया गया, मुकम्मल तौर पर जो कि आगाह किया गया। इसी के साथ सैकड़ों की तादाद में जो एतकाफ़ पर बैठ रहे हैं उनके लिए तमाम किस्म की सहूलियात का इंतज़ाम किया गया है। सैकड़ों की तादाद में मुतकफ़ीन के लिए मुकम्मल तौर पर एतकाफ़ का इंतज़ाम किया गया है। खैमे नुमा कमरे बनाए गए हैं जिनमें जो बड़ी तादाद में लाहौर के जो बासी हैं वो बादशाही मस्जिद में भी एतकाफ़ पर बैठ रहे हैं। इसी के साथ मुतकफ़ीन के लिए अगले 10 रोज़ तक सहर व अफ्तार का भी इंतज़ाम किया गया है, जिसमें जो कि तमाम सैकड़ों की तादाद में। जी ठीक है तलहा, बहुत शुक्रिया आपका। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वज़ीर-ए-आज़म की रिहाइशगाह पर मुलाकात की। मुलाकात के दौरान अमन व अमान की सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया। दहशत गर्दी के तदारुक के लिए इक़दाम से वज़ीर-ए-आज़म को आगाह किया गया है। इस मुलाकात के हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं राव दिलशाद हुसैन से। जी राव दिलशाद, अपडेट कीजिएगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से इनकी रिहाइशगाह 96H पर वफाकी वज़ीर दाखिला व चेयरमैन PCB सैयद मोहसिन रज़ा नकवी ने मुलाकात की है और इस मुलाकात में जो है वो मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। आपको बताएं कि इस मौका पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी वज़ीर दाखिला को जो है वो सेनेट में बिला मुकाबला कामयाब होने पर मुबारकबाद भी दी है, जबकि मजमूई सियासी सूरत हाल के साथ साथ सिक्योरिटी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया है। खास तौर पर दहशत गर्दी की जो हालिया लहर थी इसके सद्देबाब के हवाले से भी तबादला ख्याल किया गया है और दहशत गर्दी का किला कुमा करने के अज़्म का इजहार किया गया है इस मौका पर। जी ठीक है राव दिलशाद, बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताते चलें, FIA लाहौर की बिजली चोरों के खिलाफ 4 छापामार कार्रवाइयाँ। बिजली चोरी में मुलविस 4 मुलजिमान गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। मुलजिमान दुकानों में डायरेक्ट लाइन से कुंडा लगाकर बिजली चोरी कर रहे थे। FIA लाहौर जोन ने मुल्तान रोड और शाहदरा टाउन में कार्रवाइयाँ की। दौरान कार्रवाई मुलजिम सिकंदर भट्टी गिरफ्तार हो गया, जबकि गैर कानूनी कनेक्शन मुनक़ते कर दिए गए हैं। गैर कानूनी बिजली की फ्राहमी के लिए इस्तेमाल होने वाली केबल और दीगर सामान भी जब्त कर लिया गया, जबकि FIA के तमाम सर्कल्स में खसूसी छापामार टीमें तश्कील दे दी गई हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं। FIA लाहौर की बिजली चोरों के खिलाफ 4 छापामार कार्रवाइयों के हवाले से बिजली चोरी में मुलविस 4 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि मुकदमात भी दर्ज कर लिए गए हैं। वज़ीर खुराक बिलाल यासीन के ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ। इंतजामिया को डिमांड और सप्लाई पर कड़ी नज़र रखने, इजलास की आला क्वालिटी में दस्तियाबी यकीनी बनाने की हिदायत जारी कर दी। सूबाई वज़ीर बिलाल यासीन ने महकमाना इजलास की सदारत करते हुए कहा, हुकूमती ओहदेदार दिन रात अशय खुरनोश की बेहतर सप्लाई, मायारी खुराक की कम निर्ख पर दस्तियाबी के लिए फील्ड में मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि पंजाब भर के ज़िले इंतजामिया को हिदायत की गई है कि अफसरान दफातर की बजाय फील्ड में दिखाई दें और आवाम को हर मुमकिन रिलीफ की फ्राहमी के लिए अपना किरदार अदा करें। इजलास के बाद भी वज़ीर खुराक बिलाल यासीन ने इतवार के रोज फील्ड में मसरूफ दिन गुजारा। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की ज़ेर सदारत वीडियो लिंक इजलास हुआ। CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना, DIG ऑपरेशंस ने शिरकत की। DIG स्पेशल ब्रांच फैसल अली राजा, DIG अजहर अकरम ने शिरकत की। DIG CTD उस्मान अकरम, SSP SPU उस्मान बाजवा भी मौजूद थे। SSP ऑपरेशंस लाहौर, AIG ऑपरेशंस पंजाब भी शरीक हुए। इजलास में तमाम RPOs, CPOs, DPOs की बजरिया वीडियो लिंक शिरकत। यौम शहादत हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा भी लिया गया। IG पंजाब का बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन मजीद तेज करने का भी हुक्म जारी किया। इजलास में पतंगबाजी, मुनशियात फरोशी रोकने के लिए इकदाम का जायजा लिया। खवातीन और बच्चों से मुतल्लिका
شدہ جرائم کی روک تھام کے لیے تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ IG پنجاب کی روڈز پر ٹریفک کا بہاؤ بہتر بنانے کے لیے اقدامات تیز کرنے کی ہدایت کی۔ ہوائی فائرنگ، اسلحہ کی نمائش، سیاہ شیشوں والی گاڑیوں کے خلاف زیرو ٹالرنس اپنانے کا بھی حکم جاری کیا۔ بجلی چوری میں ملوث ملزمان کی گرفتاری، چالانوں کی تکمیل یقینی بنائیں۔ IG پنجاب کی جانب سے کہا گیا چینی باشندوں کی سیکیورٹی سخت، آمد و رفت کے روٹس کو محفوظ بنایا جائے۔ اب آپ کو بتائیں یوم شہادت حضرت علی علیہ السلام کے سیکیورٹی انتظامات۔ CCPO بلال صدیق کمیانہ کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ قیام امن اور سیکیورٹی انتظامات سمیت دیگر اہم امور کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں DIG سیکیورٹی کامران عادل، DIG آپریشنز سید علی ناصر رضوی، DIG آرگنائزڈ کرائم یونٹ عمران کشور، چیف ٹریفک پولیس آفیسر عمار اطہر، SSP آپریشن سید علی رضا، SSP ایڈمن عاطف نذیر، SSP انویسٹیگیشن انوش مسعود چودھری، SP سیکیورٹی عبد الوہاب اور ڈویژنل SPs آپریشنز بھی موجود تھے۔ اجلاس میں یوم علی کے موقع پر قیام امن اور سیکیورٹی انتظامات سمیت دیگر اہم امور کا جائزہ لیا گیا۔ یوم علی علیہ السلام کا مرکزی جلوس مبارک حویلی سے برآمد ہو کر کربلا گام شاہ اختتام پذیر ہوگا۔ CCPO کا کہنا تھا یوم علی علیہ السلام پر مجالس اور جلوسوں کو بھرپور سیکیورٹی فراہم کی جا رہی ہے۔ SP سٹی قاضی علی رضا نے مختلف مقامات کا دورہ کرتے ہوئے انسداد پتنگ بازی ٹیموں کو چیک کیا۔ SP سٹی قاضی علی رضا نے مصری شاہ، بادامی باغ، شفیق آباد اور رالی اڈا کا اچانک دورہ کیا اور روزے کی حالت میں ڈیوٹی دینے والے جوانوں کی حوصلہ افزائی کی۔ قاضی علی رضا نے پتنگ بازوں کی نگرانی کے لیے بلند عمارتوں پر مامور اہلکاروں کو چیک کیا اور انہیں الرٹ رہنے کی ہدایت کی۔ SP سٹی کا کہنا تھا کہ پتنگ بازوں کی سرکوبی کے لیے ڈرون کیمروں سے بھی مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ احتیاطی تدابیر کے پیش نظر موٹر سائیکل سواروں میں بلا معاوضہ سیفٹی وائرز تقسیم کی جا رہی ہیں۔ قاضی علی رضا نے شہریوں کو گرد و نواح میں پتنگ بازوں پر کڑی نظر رکھنے اور ان کی بروقت اطلاع پولیس کو دینے کی بھی اپیل کی۔ چیئرمین لاہور بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری آفس میں اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس میں ایڈیشنل کمشنر عبدالسلام عارف، سیکرٹری لاہور بورڈ نے شرکت کی۔ CEO ایجوکیشن لاہور سمیت دیگر افسران بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔ کمشنر لاہور کی چیئرمین لاہور بورڈ کا چارج لیتے ہی انکوائری کرنے کی ہدایت کی۔ ایڈیشنل کمشنر کوارڈینیشن کو انکوائری کمیٹی کا سربراہ مقرر کر دیا گیا ہے۔ امتحانی ڈیوٹی سے انکار کرنے یا غیر حاضر سٹاف اور ٹیچرز کی فہرستیں بھی طلب۔ DC اور CEO ایجوکیشن کو امتحانی مرکز پر عملے کی حاضری یقینی بنانے کا بھی حکم جاری کیا گیا۔ لاہور بورڈ کی فہرستوں کے مطابق عملہ ہی امتحانی مرکز پر موجود ہوگا۔ کمشنر لاہور کی جانب سے کہا گیا امتحانی مرکز کا ریزیڈنٹ ایڈیٹر صرف متعلقہ ادارے کا سربراہ ہوگا۔ امتحانی مرکز کا سپرنٹینڈنٹ کسی پرائیویٹ شخص کو نگراں مقرر نہیں کر سکتا۔ کمشنر لاہور کی جانب سے کہا گیا مزید کہا امتحانات میں نقل کروانے والے افراد کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ CEO ماڈل بازار شاہد قادر نے اتوار ماڈل بازار وحدت کالونی کا دورہ کیا۔ ایگریکلچر فیئر پرائز شاپ پر انتظامات کا جائزہ لیا۔ CEO ماڈل بازار شاہد قادر نے رمضان بازار میں عوام کے لیے قائم کردہ پھل، سبزی، چکن اور کریانہ سہولت سٹالز کا جائزہ لیا۔ سہولت سٹالز میں اشیاء کے معیار اور ریٹس کا جائزہ لیا۔ شاہد قادر نے رمضان المبارک کی مناسبت سے قائم کردہ خصوصی سٹالز پر اشیاء کا بھی معائنہ کیا۔ بازار کے تمام سیکشنز اور واش رومز کی صفائی کا بغور جائزہ لیا۔ شاہد قادر نے بازار میں گاہکوں سے ملاقات کی اور لائیو فیڈ بیک لیا۔ شہریوں نے بازار میں کیے گئے انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ اب آپ کو بتائیں مسیحی برادری کی جانب سے ایسٹر کا تہوار مذہبی عقیدت اور احترام سے منایا گیا۔ گرجا گھروں میں پھولوں کی سجاوٹ، شمعیں روشن کی گئیں۔ ایمپریس روڈ سینٹ اینتھونی چرچ میں ایسٹر کی مناسبت سے دعائیہ تقریب کا بھی اہتمام کیا گیا۔ مسیحی خواتین اور مرد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ مسیحی برادری نے ایسٹر تہوار عقیدت و احترام کے ساتھ منایا۔ سینٹ اینتھونی چرچ ایمپریس روڈ کو خوب سجایا گیا۔ گرجا گھر کے فادر آصف نے ایسٹر کی خصوصی دعا کروائی۔ آج ہمارے لیے بڑا خوشی کا دن ہے، شادمانی کا دن ہے، اور ہم بڑی خوشی اور عقیدت کے ساتھ تمام مسیحی بہن بھائی گرجا گھروں میں آتے ہیں، خدا کے حضور دعا کرتے ہیں، اس کا شکر ادا کرتے ہیں، محبت اور امن کا پیغام دیتے ہیں۔ گرجا گھر دعائیہ تقریب میں مسیحی شہریوں کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ گرجا گھر رنگ برنگے پھولوں سے مزین کیا گیا۔ سب سے پہلے تو چرچ میں آتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، اس کے بعد کھانا وغیرہ، گیٹ ٹوگیدر فیملیز کے ساتھ،
दुआया तकरीब के बाद मसीही बरादरी सजे समरे गिरजा घर में ईस्टर की खुशियां मनाते हुए और एक दूसरे को मुबारकबाद देते हुए दिखाई दिए। गिरजा घर में शमे रोशन की गई। फादर आसिफ की जानिब से मुल्क में अमन अमान, भाईचारे, मोहब्बत और सलामती की दुआ भी मांगी गई। कैमरामैन मोहम्मद असद के हमरा फातिमा खान, सिटी 42। ईस्टर की इबादत से फरागत के बाद मसीही बरादरी ने पार्क्स का रुख कर लिया। बच्चे बड़े सब झूलों और ख्वाबों से लुत्फ अंदोज होने लगे। के मौका पर मसीही बरादरी ने मुख्तलिफ पार्क्स का रुख कर लिया। मसीही फैमिलीज गुलशन इकबाल पार्क में मुख्तलिफ झूलों से महजूज होते रहे। मेरी दोस्त ने बताया था कि यहाँ पे काफी मजे के झूले हैं। फिर हम यहाँ पे जब आए हमने इतने मजे कि हमने हर एक झूला लिया है। आज का दिन बहुत अच्छा है, आप लोग भी अपनी फैमिली के साथ आए, ईस्टर एंजॉय करें। इस मौका पर फैमिलीज और बच्चों का कहना था कि आज ईद का दिन है और खुशी के इस दिन को भरपूर अंदाज में मनाएंगे। ईस्टर मुबारक। और इस तरह के अब निकले हैं अब ईद मनाने के लिए, खुशी है। अच्छा लग रहा है आज, और आज ईस्टर है, ठीक है, तो सारे एंजॉय करें, सारे हैप्पी रहे, सारे खुश रहे। ईस्टर के मौका पर जहां फैमिलीज और बच्चे झूलों से महजूज हुए, वहीं मुख्तलिफ ख्वाबों से भी लुत्फ उठाते नजर आए। कैमरामैन उमर सलीम के हमरा तौकीर अकरम, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें सिटी 42।